नाज़रीन ग्रामी, दुनिया में बेशुमार इंसान पैदा हुए जिनमें से अक्सर ऐसे हुए कि इनमें कोई कमाल और खूबी नहीं, और बाज लोग ऐसे हुए जो सिर्फ चंद खूबियां रखते थे। मगर हजरत अली मुर्तजा करमुल्लाह ताला वजहो करीम की वो ज़ाते गिरामी है जो बहुत से कमाल और खूबियों की जामे है कि आप शेर खुदा भी हैं और दामाद मुस्तफा भी, हैदर कर्रार भी हैं और साहिब जुल्फ़िकार भी, हजरत फातिमा ज़हरा के शोहर नामदार भी और हसनैन करीमैन के वालिद बुजुर्गवार भी, जबकि शुजाअत और बहादुरी में आपका कोई जोड़ नहीं था। आप अलैहिस्सलाम ने हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ किसी भी गज़वा में शिरकत की तो आपने कामयाबी को ही अपना मुकद्दर बनाया, लेकिन आपकी कुछ जंगें ऐसी भी गुजरी हैं जिनको तारीख में बहुत कम लिखा गया। इन्हीं में से एक जंग बैरुल इल्म भी है जो कि हजरत अली ने जिन्नात के खिलाफ लड़ी थी। जी हाँ दोस्तों, आज की वीडियो में हम इसी जंग का जिक्र करने वाले हैं जिसमें आप अलैहिस्सलाम ने जिन्नात से जंग करते हुए 20,000 जिन्नात को कत्ल किया और बहुत से कबीलों को दायरा इस्लाम में भी दाखिल किया। हजरत अबू साद खजरी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जंगे स्कारसक से वापसी में एक उजाड़ वादी से गुजरे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा से पूछा कि ये कौन सा मकाम है, जिसके जवाब में उमर बिन उमैया ज़मरी ने कहा कि इसे वादी कज़ीब अर्ज़क कहते हैं और इस जगह एक कुआं भी है जिसमें वो जिन रहते हैं जिनको हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम भी काबू नहीं कर सके थे, और कहा कि यही वो जगह है जहां से तबे यमानी गुजरा था और उसके 10,000 सिपाही इन्हीं जिन्होंने मार डाले थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये सुनकर फरमाया कि अच्छा अगर ऐसा है तो फिर यही ठहरो। लिहाजा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म के मुताबिक काफिला वहीं पर ठहर गया और फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि 10 आदमी जाकर जिनों के कुएं से पानी लाए। जब ये लोग कुएं के करीब पहुंचे तो एक जबरदस्त अफरीद बरामद हुई और उसने एक जबरदस्त आवाज दी जिससे सारा जंगल आग का बन गया और धरती कांपने लगी। ये मंजर देखकर सहाबा वापस आ गए, लेकिन अबुल आस सहाबी पीछे हटने की बजाय आगे बढ़े और थोड़ी देर में जलकर राख हो गए। इतने में जिब्रील अमीन नाजिल हुए और उन्होंने सरवरे कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा कि किसी और को भेजने की बजाय आप इल्म देकर अली इब्ने तालिब को भेजिए। लिहाजा आपके हुक्म के मुताबिक हजरत अली अलैहिस्सलाम उस कुएं की जानिब रवाना हुए। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दस्ते दुआ बुलंद किया और अल्लाह ताला से दुआ की कि वो हर बार की तरह इस बार भी अली को कामयाबी नसीब फरमाए। जब जनाब अली मुर्तजा अलैहिस्सलाम पहुंचे तो फिर वही अफरीद बरामद हुआ और बड़े गुस्से में रिज्ज पड़ने लगा। आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि मैं अली इब्ने तालिब हूँ, मेरा शेवा मेरा अमल सरकशों की सरकोबी है। ये सुनकर आपने उस पर जबरदस्त हमला किया। आपने वार खाली देकर उसे जुल्फिकार से 2 टुकड़े कर डाला। इसके बाद आग के शोले और धुएं के तूफान कुएं से बरामद हुए और जबरदस्त शोर मचा और बेशुमार डरावनी शक्लें सामने आ गई। हजरत अली ने चंद आयतें पढ़ी जिसके बाद आग बुझने लगी और धुआं हवा में तहलील होने लगा। फिर हजरत अली अलैहिस्सलाम कुएं की जगह पर चढ़ गए और कुएं से पानी हासिल करने के लिए बर्तन डाल दिया, लेकिन जिन्नात की जानिब से वो बर्तन कुएं से बाहर फेंक दिया गया। हजरत अली अलैहिस्सलाम ने रिज्ज पढ़ा और कहा कि मुकाबले के लिए आ जाओ। ये सुनकर एक और खौफनाक अफरीद बरामद हुआ, लेकिन आपने उसे भी कत्ल कर दिया। फिर कुएं में बर्तन डाला, लेकिन वो भी बाहर फेंक दिया गया। गर्जे के 3 बार ऐसा हुआ। बिल आखिर आपने असहाब से कहा कि मैं कमर में रस्सी बांधकर कुएं में उतरता हूँ, तुम रस्सी पकड़ो। असहाब ने रस्सी पकड़ी और हजरत अली अल मुर्तजा कुएं में उतरे। थोड़ी देर के बाद रस्सी कट गई और हजरत अली और सहाबा कराम के माबैन रिश्ता मुनक़ता हो गया। सहाबा कराम सख्त परेशान हुए और गिरिया करने लगे। इतने में कुएं से चीखो पुकार आने लगी। फिर इसके बाद ये सदा आई कि अली अलैहिस्सलाम हमें पनाह दो। आपने फरमाया कि अगर तुम सब अपनी जान की अमान चाहते हो तो कलमा पढ़ो और अमान हासिल कर लो। लिहाजा फिर उन सब को कलमा पढ़ाया गया। इसके बाद रस्सी डाली गई और अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम 20,000 जिनों को कत्ल करके और बहुत से कबाइल को मुसलमान बनाकर कुएं से बरामद हुए। हजरत अली ने उन्हीं इस्लाम कबूल करने वाले जिन्नात में से एक जिन को उनका सरदार मुकर्रर किया, जिसका नाम जाफर जिन था। उसका असल नाम अरगवान जाहिद था, मगर मौला की कदमबोसी के बाद अफरे जाहिद के नाम से मशहूर हुआ। तारीख में मिलता है कि हजरत अली के लख्ते जिगर हजरत इमाम हुसैन ने जब करबला के मैदान में इस्तगासा बुलंद किया तो तमाम अंबिया, मुकर्रब फरिश्ते
دیگر ملائکہ جنات اور دیگر نہ نظر آنے والی مخلوق بھی نصرت امام کے لیے حاضر ہوئی۔ ملائکہ کا ایک گروہ اپنے منصور نامی سردار کے ساتھ آیا، جبکہ جنات کا ایک گروہ بھی آپ کی مدد کو پہنچا، اور اس گروہ کا سردار وہی ظافر زاہد نامی جن تھا جس کو حضرت علی نے بیرالعلم میں مسلمان کیا تھا۔ ظافر جن وقت عاشورہ اپنی رسم تاج پوشی کا جشن منا رہا تھا کہ دو جنوں نے اسے کربلا میں حضرت امام حسین کے حالات سے آگاہ کیا، جس پر وہ تمام امور چھوڑ کر اپنے لشکر کے ہمراہ کربلا آیا، مگر مظلوم امام نے اسے خیر کی بشارت دے کر مدد سے منع فرمایا اور کہا کہ اے ظافر، میں اصغر و اکبر و غازی اور تمام انصار قربان کر چکا ہوں، میں تم سے راضی ہوں، مگر کیا کروں کہ مجھے نانا کے دین کی خاطر یہ قربانی لازمی دینی ہے۔ ناظرین گرامی، انسانی تاریخ جنات، شیاطین، آسیب، دیوں، پریوں، سایوں، بدروحوں وغیرہ کے ذکر اور اذکار سے بھری پڑی ہے۔ دنیا بھر میں پھیلے ہوئے لاکھوں انسانوں کو ہر روز اس قسم کی مخلوقات سے متعلق معاملات و حادثات سے پالا پڑتا رہتا ہے۔ کبھی کوئی گھر آسیب زدہ ہو جاتا ہے تو کبھی کسی انسان پر جنات اور شیاطین غالب آ جاتے ہیں، یا کبھی کسی آدم ذات پر دیو اور پری کا سایہ پڑ جاتا ہے، جبکہ کچھ مادہ پرست اور ملحد لوگ فرشتوں اور جنات کے وجود کے قائل ہی نہیں ہیں، اور وہ کہتے ہیں کہ جو چیز محسوس نہ ہو اور مشاہدے میں نہ آ سکے اس کا وجود فرضی اور غیر عقلی ہے، حالانکہ عقلی اعتبار سے بھی جنات اور ملائکہ کا وجود ممکن ہے، جبکہ قرآن و حدیث میں تو واضح طور پر ان کا ذکر ملتا ہے۔ دوستو، اگر جنات کی پیدائش کی بات کی جائے تو اللہ تعالیٰ نے اپنی قدرت سے ایک ایسی آگ پیدا کی تھی جس میں نور بھی تھا اور ظلمت بھی۔ اس آگ کے نور سے فرشتے پیدا کیے اور دھوئیں سے دیو، جبکہ آگ سے جنات کو تخلیق کیا۔ فرشتے چونکہ نور سے پیدا ہوئے تھے اس لیے وہ اطاعت الہی میں مصروف ہو گئے، جبکہ دیو یا شیاطین نے ظلمت سے جنم لیا اس لیے وہ کفر، ناشکری اور سرکشی میں پڑ گئے، اور جنات نور و ظلمت کے مرکب سے ترکیب ہوئے تھے اس لیے ان میں نیک اور بد دونوں ہیں۔ جنات کی تین اہم خصوصیات ہیں، ایک تو وہ نظر نہیں آتے، دوسری یہ کہ وہ جو شکل و صورت اختیار کرتے ہیں یا جس مخلوق کا روپ دھاریں ان کی آواز بھی اسی مخلوق جیسی ہو جاتی ہے، اور تیسری یہ کہ جب کوئی انسان انہیں کوئی بھی قسم دے تو وہ اس کو پورا کرنے پر مجبور ہو جاتے ہیں۔ جنات مذاہب کے لحاظ سے انسانوں کی طرح ہیں، وہ مسلمان بھی ہوتے ہیں، ہندو، عیسائی، لادین، یہودیوں کے ساتھ ساتھ رافضی اور مجوسی بھی ہوتے ہیں۔ دوستو، اسلام سے پہلے بھی عربوں میں جنوں کے تذکرے موجود تھے۔ اس زمانے میں سفر کرتے وقت جب رات آ جاتی تھی تو مسافر اپنے علاقے کو جنوں کے سردار کے سپرد کر کے سو جاتے تھے۔ کہا جاتا ہے کہ انسان کی تخلیق سے قبل دنیا میں جن آباد تھے، جن کی آگ سے تخلیق ہوئی تھی اور انہوں نے دنیا میں فتنہ و فساد برپا کر رکھا تھا۔ قرآن مجید میں حضرت سلیمان علیہ السلام کے متعلق بیان کیا گیا ہے کہ ان کی حکومت جنوں پر بھی تھی۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے جو عبادت گاہیں یعنی ہیکل بنوائی تھی وہ جنوں نے ہی بنائی تھی۔ صحیح حدیث میں ہے کہ ہر انسان کے ساتھ ایک ہمزاد شیطان جن ہوتا ہے۔ ہمزاد جن ایک قسم کا شیطان ہے جو شیطان کے ساتھ ہر وقت رہتا ہے۔ صحیح مسلم میں ہے کہ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں، لوگوں تم میں کوئی شخص نہیں کہ جس کے ساتھ ہمزاد جن اور ہمزاد فرشتہ نہ ہو۔ لوگوں نے عرض کی کہ اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، کیا آپ کے ساتھ بھی ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ہاں میرے ساتھ بھی ہے، لیکن اللہ تعالیٰ نے میری مدد فرمائی کہ وہ ہمزاد شیطان مسلمان ہو گیا، لہٰذا وہ مجھے سوائے بھلائی کے کچھ نہیں کہتا۔ جی تو معزز دوستو، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو کیسی لگی کمنٹ کر کے ہمیں ضرور بتائیے گا۔ انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوتی ہے اگلی ویڈیو میں، تب تک اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔